ट्रैवलर टीवी के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हम एक ऐसे कदीम तरीन मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जिसके बारे में कहा जाता है कि ये मुल्क न सिर्फ खुद कुदरती तेल से माला माल है बल्कि दुनिया के 40% तेल की सप्लाई का रास्ता भी यही है। लेकिन तेल के इतने बड़े ज़खायर होने के बावजूद दोस्तों, आपको ये बात जानकर बहुत हैरानगी होगी कि इस मुल्क की करेंसी का शुमार दुनिया की दूसरी कमजोर तरीन करेंसी में किया जाता है। आखिर इसकी वजह क्या है? मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, लोगों का ये मानना है कि ये मुल्क खतरनाक दहशतगर्दों, वीरान शहरों और बेरहम सहराओं वाला मुल्क है। इससे पहले कि आप इन सब बातों पर यकीन करें, हम आपको बताएंगे कि आखिर इन सब बातों में कितनी सदाकत है। तो दोस्तों, आज हम आपको सैर करवाने वाले हैं मशरिकी वस्ता में वाक़े और पाकिस्तान के हमसाया मुल्क ईरान की। और आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इसराइल ने ईरान पर हमला क्यों किया और इस हमले पर ईरान की कौन कौन सी अजीम शख्सियत इस दुनिया फानी से रुखसत हो गयी। और इन सब बातों के अलावा इस मुल्क के मुतालिक कुछ ऐसे हैरत अंगेज हकाइक से आगाह करेंगे और वो तमाम बातें हम आपको बताएंगे जो आज से पहले शायद आप लोग इस मुल्क के बारे में जानते होंगे। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अपने इस चैनल ट्रैवलर टीवी को जरूर सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए लाइक के बटन को भी जरूर दबाएं। तो चले दोस्तों, अब चलते हैं ईरान के एक मुनफरिद सफर पर। ईरान, इस मुल्क का ऑफिशियल नेम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान है। इस मुल्क का कुल रकबा 16,48,195 मुरब्बा किलोमीटर है। रकबे के एतबार से इस मुल्क का शुमार दुनिया के 17वें नंबर पर किया जाता है। ईरान की सरहदें शुमाल मगरिब से अजरबैजान और अर्मीनिया, जुनूब से अमान, शुमाल से बहरुल काहिल और तुर्कमेनिस्तान, मगरिब से इराक और तुर्की और इसके अलावा मशरिक से अफगानिस्तान और पाकिस्तान से लगती है। दोस्तों, ईरान की तहजीब दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में से एक है जिसकी तारीख 1500 साल कबल मसीह से भी ज्यादा पुरानी है। अगर हम बात करें ईरान की कदीम तारीख की तो 550 कबल मसीह में अखवंशी सल्तनत ने ईरान की सरजमीन पर अपने कदम जमाए। ये सल्तनत 338 कबल मसीह तक कायम रही। कहा जाता है कि ये वो सल्तनत थी जिसने ईरान की कदीम सल्तनतों की बुनियाद रखी। फिर इस मुल्क के सरजमीन पर सिकंदर आजम ने अपने झंडे गाड़े, जिसने मकतूनिया के हदूद को वसी करते हुए तुर्कमेनिस्तान, ईरान और हिंदुस्तान के बेशतर हिस्से जो आज पाकिस्तान की सरजमीन में वाक़े हैं, उन पर अपनी एक शानदार हुकूमत की। कई सालों बाद ईरानी सरजमीन पर तुर्कुल नस्ल के एक शाही खानदान ने इस सरजमीन पर खानदानी आबशार की एक बुनियाद रखी थी। इस सल्तनत की बुनियाद अजीम बादशाह नादिर शाह ने 1736 ईस्वी में रखी थी। दोस्तों, नादिर शाह ने आज के 17 ममालिक पर अपना कब्जा जमाया हुआ था, जिनमें तुर्कमेनिस्तान, बहरीन, तुर्की, उज्बेकिस्तान, इराक, ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, चेचीनिया और ओमान के कुछ हिस्सों के अलावा दीगर और भी ममालिक शामिल थे। इस खानदान की हुकूमत के वक्त कोई भी मुल्क ऐसा नहीं था जिसके मुकम्मल हिस्सों पर इस खानदान की हुकूमत हो। खानदान आबशार की हुकूमत 1796 ईस्वी तक कायम रही, मगर 1779 ईस्वी में ईरान के कुछ हिस्सों समेत पाकिस्तान, हिंदुस्तान और अफगानिस्तान के बेशतर इलाकों पर अहमद शाह दुरानी ने दुरानी सल्तनत की बुनियाद रखी। 1750 ईस्वी में ईरान के कुछ हिस्सों पर खानदान ज़ब्त ने अपने झंडे गाड़े। 1785 ईस्वी में एक और खानदान जिसे खानदान काजार कहा जाता है, इन्होंने दौलत आलिया ईरान की बुनियाद रखी। इस खानदान ने बहुत ही कम अरसे के दौरान ईरान के बहुत से इलाकों पर हुकूमत कायम कर ली और 1925 ईस्वी तक अपनी हुकूमत को ईरान की सरजमीन पर कायम रखी। 1925 ईस्वी में काजार खानदान की हुकूमत के बाद रज़ा शाह पहलवी ईरान पर तख्तनशीन हुआ। दोस्तों, इसी के साथ मैं आपके इल्म में इजाफा करता चलूं कि 1935 तक ईरान को दुनिया फारस के नाम से जानती थी और रज़ा शाह पहलवी ही वही शख्स था जिसने फारस को ईरान के नाम से नवाजा और आज तक इस मुल्क को दुनिया ईरान के नाम से जानती है। लेकिन दोस्तों, जब रज़ा शाह पहलवी को मुल्क बदर कर दिया गया तो ईरानी सल्तनत को संभालने वाला शख्स उनका बेटा ही था। रज़ा शाह पहलवी के बेटे की सल्तनत संभालने के बाद कई दानिश्वरों ने अवाम को साथ मिलाकर ईरान और फारस के नाम पर इख्तलाफात शुरू कर दिया और एहतजाजी मुजाहरे भी किए। तो रज़ा शाह पहलवी के बेटे ने ईरान और फारस दोनों को ईरान का नाम रखने पर इत्तेफाक किया। कहा जाता है कि पहलवी खानदान का खात्मा इनकलाब ईरान ने किया। 1979 ईस्वी में इनकलाब ईरान के बाद इमाम खमीनी मुल्क के सुप्रीम लीडर के ओहदे पर फाइज हुए। इस कायम होने वाली हुकूमत ने अवाम को बेशुमार फवाइद से नवाजा और ईरान को तरक्की की राहों में गामजन किया। इस इनकलाब के बाद ईरान का मुकम्मल नाम
اسلامی جمہوریہ ایران رکھ دیا گیا۔ معزز دوستو، اب میں آپ کو وہ باتیں بتاتا ہوں جس کے بارے میں ہم نے آپ سے ویڈیو کے سٹارٹنگ میں ذکر کیا تھا کہ ایران اور اسرائیل کی لڑائی کی اصل حقیقت کیا ہے۔ دراصل دوستو، اسرائیل ایران کو ایٹمی طاقت بننے نہیں دینا چاہتا، اسی لیے اسرائیل نے گزشتہ چند روز قبل ایران پر حملے کیے اور کئی ایران کے عظیم سائنسدان اور فوجی کمانڈرز کو شہید کیا، جن میں ایرانی ایٹمی پروگرام کے سائنسدان علی شمخانی، ڈاکٹر مہدی تہران جی اور فردون عباسی بھی شہید ہو گئے۔ اور ان کے علاوہ اسرائیل نے ایران کے عظیم فوجی سربراہ جنرل محمد باقر، حسین اسلامی، القدس فورس کے سربراہ اسماعیل قانی اور ایران کے ایئر چیف جنرل امیر علی حاجی زادہ اور 20 سینئر فوجی کمانڈرز کو بھی شہید کر دیا۔ ہماری اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ایران، فلسطین اور کشمیر کے مسلمان جو اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے ان سب کی مغفرت فرمائے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، اگر ہم اپنے پیارے ہمسائے ملک ایران کی کل آبادی کی بات کریں تو ایران 9 کروڑ 24 لاکھ کی آبادی کے ساتھ دنیا کے 17ویں نمبر پر آتا ہے۔ اگر ہم ایران میں آباد لوگوں کے مذاہب کی بات کریں تو 90 سے 95% دین اسلام کے پیروکار یعنی مسلم مذاہب کے ماننے والے یہاں آباد ہیں۔ صرف اتنا ہی نہیں، کہا جاتا ہے کہ ایران دنیا کا سب سے بڑا شیعہ مسلم آبادی والا ملک ہے۔ دوستو، اگر ایران کو ڈرائی فروٹ کی پیداوار کا دارالخلافہ کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا۔ یہاں کے زعفرانوں، کھجوروں اور باداموں کو دنیا بھر میں ایکسپورٹ کیا جاتا ہے۔ ایران میں چلنے والی کرنسی کو ایرانی ریال کہا جاتا ہے، جو پاکستانی 1 روپے کے بدلے میں آپ کو ایرانی 156 ریال مل جائیں گے۔ اسی لیے اس ملک کی کرنسی کا شمار دنیا کے کمزور ترین کرنسی میں کیا جاتا ہے، مگر کرنسی کمزور ہونے کے باوجود یہاں کے لوگ انتہائی خوشحال زندگی گزارتے ہیں۔ اسرائیل دنیا کے 15ویں بڑی فوجی قوت ہے، جبکہ ایران دنیا کی 21ویں بڑی فوجی قوت ہے۔ لیکن اگر ہم ایران کی دفاعی بجٹ دیکھیں تو وہ 6 ارب 30 کروڑ ڈالر ہے، جبکہ اسرائیل کا 15.5 ارب ڈالر ہے۔ اگر ہم ایرانی فوجی قوت کی بات کریں تو ایرانی فوجیوں کی تعداد 5,45,000 فوجی جوانوں پر مشتمل ہے، اور ایرانی فورس کا سب سے طاقتور حصہ انقلابی گارڈز ہے، جن کی تعداد 1 لاکھ ہے۔ اس کے علاوہ ایران کے پاس 477 طیارے اور 1600 سے زائد ٹینک بھی موجود ہے۔ اتنا ہی نہیں، ایرانی فوج کو عرب خطے میں اسرائیل اور مصر کے بعد تیسری سب سے طاقتور فوج مانی جاتی ہے۔ چونکہ ایران کو پابندیوں کی وجہ سے دوسرے ممالک سے جدید اسلحہ نہیں ملتا، اس لیے ایران نے روایتی اسلحے کی اس کمی کو میزائلوں سے پورا کیا ہے۔ اس وقت ایران شارٹ رینج اور لانگ رینج میزائل تیار کر رہا ہے، جس کی رینج 3000 سے 2500 کلومیٹر تک بتائی جا رہی ہے، اور ان میزائلوں کو ایران اپنے فوجی پریڈ میں فخریہ طور پر پیش بھی کرتا ہے۔ معاشی لحاظ سے دیکھا جائے تو ایران کی جی ڈی پی IMF کی ایک رپورٹ کے مطابق 432 ارب ڈالر ہے۔ عالمی پابندیوں کے باوجود جو چیز ایران کی اکنومی کو طاقتور بناتی ہے وہ قدرتی تیل اور گیس کے بڑے ذخائر ہیں۔ وینزویلا، سعودی عرب اور کینیڈا کے بعد تیل کے سب سے بڑے ذخائر ایران میں موجود ہیں، جبکہ ایران گیس کے ذخائر والا دنیا کا دوسرا سب سے بڑا ملک مانا جاتا ہے۔ لیکن امریکی پابندیوں کی وجہ سے ایران تیل اور گیس کو کھل کر دوسرے ممالک میں سپلائی نہیں کر سکتا۔ دوستو، اگر ہم اس ملک کی قومی زبان کی بات کریں تو فارسی اس ملک کی سرکاری زبان ہونے کا درجہ رکھتی ہے، اور اسی لیے ایران کی زیادہ تر آبادی فارسی زبان کا ہی استعمال کرتی ہے، جبکہ فارسی کے علاوہ اور بھی مختلف زبانیں ایران میں بولی جاتی ہیں، جن میں آذربائیجانی، اردش، عربی، بلوچی، ترکمینی، آبشار اور ارمینی زبان سب سے زیادہ بولی اور سمجھی جاتی ہے۔ اس ملک کا کالنگ کوڈ +98 ہے، جبکہ ایران کا کنٹری ڈومین نیم IR ہے۔ دوستو، حیرانگی کی بات تو یہ ہے ایران پاکستان کے برابر میں ہی واقع ہے، لیکن اس کے باوجود ایران وقت کے لحاظ سے پاکستان سے 30 منٹ پیچھے ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ایران کے بارے میں دلچسپ معلومات پر مبنی ایک خوبصورت سی ویڈیو۔ اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کا لائک ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں بہت ہی جلد ایک اور نئی اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔